मौलाना फजल रहमान साहब की शानदार और आला अल्फाज में इमरान खान साहब की तारीफ। हम नहीं, मैं नहीं, तुम पाकिस्तान छोड़ोगे। 9 मई लावारिस हो गया, चोर कौन इमरान खान ने बता दिया। वो प्लस करने के चक्कर में खुद माइनस हो गए और मज़ीद किस नौयत की खबरें हैं, आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। हम नहीं, तुम पाकिस्तान छोड़ोगे। मैं नहीं, तुमको पाकिस्तान छोड़ना पड़ेगा। ये बड़ी आवाज़ है, आवाज़ वाले आवाज़ उठा रहे हैं, बड़े सहाफ़ी आवाज़ उठा रहे हैं, एका कर लिया है और ये नारा लगाया है, आओ हमें गिरफ़्तार करो। ये नारा हम भी लगाते हैं कि आओ हमें गिरफ़्तार करो। अलग बात है कि हम बरतानिया में हैं, हमें तो कोई गिरफ़्तार कर नहीं सकता। हम किसी को अच्छे लगें, किसी को बुरे लगें, चूँकि यहाँ पे जमहूरियत है, आइन है, कानून है, इंसाफ है और हम उसी की हदूद और क़यूद के अंदर रह के बात करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में आइन और कानून की हदूद और क़यूद के अंदर रह कर भी काम करें तो फिर भी आपको पकड़ लिया जाता है। क्यों? इमरान रियाज को पकड़ा गया, सच बोलता था। असद तूर को पकड़ा गया, काजी को नंगा करता था, सच बोलता था। ये काजी का पसंदीदा आदमी था और उसके बावजूद असद तूर ने कहा, मैं बेशक आपका पसंदीदा हूं लेकिन सच को सच और झूठ को झूठ कहूँगा। और फिर उस नौजवान को, असद तूर को, उन्होंने गिरफ्तार किया। और आज हामिद मीर साहब, मतीउल्लाह जान, जिसके अंदर जितने भी बाकी सहाफ़ी थे, एक बड़ी तवील फरिस्त है, उन्होंने कहा है कि जिस कानून के तहत जिन सहाफ़ियों के नाम आपने FIA को दिए हैं, जो अदलिया को लगता है कि उनकी किरदार कुशी करते हैं, उसमें हम भी शामिल हैं, आओ हमें गिरफ़्तार करो। और ये बात नारा लगा के उन्होंने कही। तो लोगों, ताकतवरों, कानून के मुहाफ़िज़ों, जाओ फिर इनको गिरफ़्तार करो। किस किस को गिरफ़्तार करोगे? ट्विटर बंद करके। मैंने उस दिन भी मिसाल दी थी कि आप लोग जो हैं वो समझते हैं कि कबूतर जब बिल्ली को देख के आंखें बंद करता है तो कबूतर को लगता है कि मैं बिल्ली से बच जाऊंगा, लेकिन वो बिल्ली उसको नहीं छोड़ेगी, बिल्ली दबोच लेगी, उसको चीर फाड़ के रख देगी। तो इसी तरह से एक दो सहाफ़ियों को गिरफ़्तार करके आप ये समझते हो कि उनको गिरफ़्तार करने के बाद डराएंगे, डर जाएंगे, खौफज़दा होंगे। उस असद तूर ने कहा है कि मेरी बूढ़ी माँ है, 78 साल उसकी उम्र है, सिर्फ इतना पर्ची पे लिख के देता हूँ कि प्लीज़ उनका कोई ख्याल नहीं रख सकता, उनको मेरे घर से फ़लाँ जगह पे छोड़ दो। और जब ये असद तूर बाहर आएगा, इसका सॉफ्टवेयर आप अपडेट नहीं करेंगे, ये बाहर आके आपका सॉफ्टवेयर जो है अपडेट करेगा। और यहाँ पे मैं ये बता दूँ आपको, ये पाकिस्तान के अंदर जो मसला है ना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और फ़ौज यानी कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का नहीं है। ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अवाम का भी मसला नहीं है। ये मामला 2 अशख़ास का है। एक शख्स का नाम है इमरान खान, जो कि सेलिब्रिटी है। दूसरे का नाम है आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब। वो हैं अनापरस्त। इमरान खान साहब भी हैं बड़े सीधे, अनापरस्त भी और सख्त भी। ये दोनों एक दूसरे के खिलाफ हैं और 2 अशख़ास की जंग में पूरे मुल्क का बेड़ा गर्क हो रहा है और एक भी हार नहीं मान रहा। अगर यही दोनों एक जगह पे साथ हो जाएं तो बात ख़त्म हो जाएगी। साथ होने से मुराद ये नहीं है डील करें, बस रफ़ा दफ़ा करें मामलात को। ना मैं तुम्हें जानता हूँ, ना तुम मुझे जानता है। भूल जा कि मैंने आपको DGISI होते हुए जो है वो आपको फारग किया था और फलां चीज़ें हैं। ये सिर्फ 2 अशख़ास की जंग है और उसमें पूरी कौम, पूरा निज़ाम लपेटा जा रहा है। और सहाफ़ियों के साथ जो कुछ किया गया, असद तूर, इमरान रियाज की गिरफ़्तारी पर हामिद मीर का एहतजाज, प्रेस क्लब के सामने सहाफ़ियों की हमरा एहतजाज की और कहा, आओ हमें गिरफ़्तार करो। जाओ फिर करो गिरफ़्तार। आपने तो हामिद मीर को इतनी गोलियां मारी थी कि आज भी चंद पेट के अंदर हैं, लेकिन वो जिंदा है। समझ लीजिए, मारने वाले से बचाने वाला जो है वो बड़ा है। आप ज़िले शाह अरशद शरीफ किस किस के जो कातिल हैं वो आप नहीं हैं। आपके ऊपर आ पड़ेगी, वो मजलूम हैं, आप नहीं बच पाएंगे। आपको हिसाब दुनिया में भी देना पड़ेगा, आगे चल के भी देना पड़ेगा। एक दिन आप लोग नौकरी से तो जाएंगे, आप लोग सियासत से तो पीछे हटेंगे, लेकिन बात दूर तलक जाएगी, आपके लिए मुश्किल हो जाएगी। इमरान खान साहब ने मौलाना फजल रहमान साहब ने इमरान खान साहब की तारीफ़ की। बड़ा बागौर जुमला सुनिएगा। वो कहते हैं, फजल रहमान साहब PP और नून लीग पर शदीद तनकीद करते हुए कहते हैं कि अवाम ने उसे वोट दिया जो कि बागी था।
مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا عوام نے عمران خان جیسے باغی کو ووٹ دیا، کہتے ہیں ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی۔ تو جب یہ کہہ رہے ہیں اور مولانا صاحب نے کہا کہ پی پی اور نون لیگ کے بجائے عوام نے باغی عمران خان کو ووٹ دیا، تو پھر تو یہ بات مان لی کہ طاقتور عمران ہے اور ووٹ عمران کو ہی ملے ہیں اور سیٹیں آج بھی اسی کے پاس سب سے زیادہ ہیں۔ تو سادہ لفظوں میں سچ بولا، تعریف کی کہ عمران خان جو ہے ووٹ تو اس باغی کو بے شک عوام نے دیے، لیکن یہ تو مولانا صاحب آپ بھی مانتے ہیں اور بیچ میں سے باغی نکال دیں تو آپ نے سچ کہا، آپ نے تعریف کی۔ الگ بات ہے کہ یہ تعریف ایسی ہے جو باعث مجبوری کرتے ہیں اور اپنی مظلومیت شو کرنا چاہتے ہیں، مظلوم بننا چاہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بات پلٹ کے دیکھیں نا، جب اللہ تعالیٰ کسی کے لیے کام کرتا ہے تو وہاں پہ بڑے بڑے فلاسفر پیچھے رہ جاتے ہیں۔ بولتے آپ عمران خان کے خلاف ہیں لیکن وہ ہوتا سچ ہے، وہ عمران خان کی تعریف کے قابل چیزیں ہوتی ہیں۔ تو 9 مئی کہہ رہے ہیں آپ مولانا صاحب ڈوب چکا، 9 مئی لوارس ہو گیا، 9 مئی وڑ گیا، دفن ہو گیا۔ کیوں؟ یہ تھا ہی جھوٹ سرے سے۔ کبھی دل کرتا ہے میں سانے ماڈل ٹاؤن کے اوپر بھی بات کروں، وہ کس نے کروایا تھا، یہ 9 مئی کیسے ہوا تھا۔ تو آج 9 مئی جو لوارس ہو چکا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں اور یہ حقیقت کہہ رہے ہیں۔ میں مولانا صاحب کو داد دیتا ہوں، سلیوٹ کرتا ہوں، سچ بول رہے ہیں۔ تو 9 مئی کو اب کوئی نہیں ذکر کر رہا، اب اس کے اوپر نہیں بات ہو رہی، میڈیا نہیں چیخ رہا۔ ہاں وہ ایک غلط اقدام تھا جس نے بھی کیا تھا، جیسے بھی کیا تھا، آج تو ہر سب کو پتہ چل گیا کس نے کیا تھا۔ تو بھائی جان مولانا صاحب کی یہ بات بڑی منی خیز ہے کہ عوام نے واقعی ووٹ عمران خان جیسے باغی کو دیا۔ لوگ تو فخر سے کہتے ہیں، کتابیں لکھ کے کہتے ہیں، چیخ چلا کے کہتے ہیں، یعنی کہ جاوید ہاشمی صاحب نے جیل سے باہر نکل کے بلکہ جیل میں کہا تھا ہاں میں باغی ہوں۔ تو عمران خان باغی ہو، عمران خان محبت کرنے والا ہو، کچھ بھی ہو، عوام نے ووٹ دیا یہ تو مان کے نا، یہی سچ کافی ہے آج کے لیے۔ پھر آپ دیکھیے کہ اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کی 12 سیٹیں کون چھیننا چاہتا ہے، یہ بھی ایک بڑا گورکھ دھندا ہے۔ جناب میاں صاحب نے، شریف فیملی نے، شریفوں نے کہہ دیا کہ ہمیں مزید 12 سیٹیں دی جائیں اور اسٹیبلشمنٹ سے انہوں نے گزارش کی اور دوبارہ گنتی کی آڑ میں تحریک انصاف کی سیٹیں ہی چھین کر ری کاؤنٹنگ کر کے نئے ووٹ ڈال کے دھاندلی کر کے ان کو دی جا رہی ہیں۔ تو اب یہ جو 12 سیٹیں تحریک انصاف کی چھین کر نون لیگ کو دی جائیں گی کیونکہ مسلم لیگ نون حکومت بنا سکے، اس کو آسانیاں ہوں، تو یہ 12 سیٹیں کہیں کو من و سلوہ کی طرح اتریں گی۔ آزاد امیدوار تو باقی نہیں جانا چاہتے، انہوں نے تو حلف دی ہے، وہ تو بکنا نہیں چاہتے۔ تو اب اسٹیبلشمنٹ کی منتیں ترلیں ہو رہی ہیں شریف فیملی کی طرف سے کہ ہمیں پلیز 12 سیٹیں اور دے دیں، ہمیں بندوں کی ضرورت ہے۔ تو اب یہ 12 سیٹیں ری کاؤنٹنگ کر کے نون لیگ کو دیں گے، بھیک میں نون لیگ سیٹیں لے گی، تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ لیڈ اتنی تھی کہ مائنس پلس کرتے کرتے بیچارے یہ خود مائنس ہو گئے۔ اب دیکھیے کب الیکشن ہوئے تھے، اب تک ووٹ پرنٹنگ جاری، لسٹیں بن رہی ہیں، ٹھپے لگائے جا رہے ہیں، گن کے دماغ خراب ہو چکے ہیں۔ حساب کتاب میں یہ پہلے سے ٹھیک نہیں تھے اور اب جو صورتحال ہے، میں الیکشن نہیں جنگ لڑ کر آئی ہوں، میرا لیڈر کارکنوں اور خواتین کے ساتھ جو سلوک ہوا، دشمن ملک میں بھی شاید ایسا سلوک کسی کے ساتھ نہ ہو۔ میری لیڈ ہی اتنی زیادہ تھی کہ یہ مائنس کرتے کرتے خود مائنس ہو گئے۔ زرتاج گل تو بھینس چوری کا مقدمہ بناتے ہو، زرتاج گل کے اوپر پٹھانی ہے، بڑی دلیر ہے۔ لیڈ ہی اتنی تھی کہ اس نے ٹھیک کہا کہ اتنا مائنس پلس کیا کہ یہ مائنس پلس کرتے کرتے بیچارے خود مائنس ہو کے رہ گئے۔ یقین جانیے اس وقت پاکستانی عوام کی نظروں میں یہ سارے مائنس ہو چکے ہیں۔ آخری نقطہ ڈسکس کروں گا، عمران خان صاحب نے آج صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ سب سے بڑا چور کون ہے، یہ عمران خان کا دعویٰ ہے اور انہوں نے بتا دیا ہے اور صاف واضح لفظوں میں کہا۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ شریف خاندان کا جنازہ نکل گیا ہے، ساری قوم کہہ رہی ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے اور 20 نشستوں والے کو وزیر اعظم بنایا جا رہا ہے۔ سارا ملک انتخابات میں ان کے خلاف کھڑا ہوا اور پارٹی کو ختم کرنے کے لیے 9 مئی کا استعمال کیا گیا۔ ظلم سے پارٹی ختم نہیں ہوئی بلکہ وہ سب سے مضبوط جماعت بن گئی۔ عوامی مینڈیٹ سے بڑی کوئی چوری نہیں ہو سکتی۔ عمران خان کی اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے گفتگو ہوئی اور کہتے ہیں کہ ہمارے پاس سب سے زیادہ سیٹیں ہیں، سب سے زیادہ عوام کا مینڈیٹ ہے جس کو چوری کیا گیا، اب بھی کیا جا رہا ہے اور مستقبل میں بھی ایسی چیزیں ہوں گی اور 20 سیٹیں لینے والے جو ہیں وہ حاکم وقت بنیں گے، وزارت عظمیٰ کے منصب پہ بیٹھیں گے۔ کرسی کیسی ہے میں نے اس دن آپ کو دکھا دی تھی، اس کے اوپر میاں صاحب
छोटे मियाँ साहब बैठेंगे तो यकीन जानिए चीखें मारेंगे कि मैं क्यों इस कुर्सी पे बैठा था, क्यों ऐसे हुआ था, आखिर ये मेरे साथ क्या हो गया, ये कुर्सी तो चिमट गई मेरे साथ, मुझे तो बड़ा दर्द हो रहा है। तो बहरहाल इमरान खान ने कहा है कि ये शरीफ फैमिली जो है इनका जनाजा निकल चुका है, ये बेशर्म है और जिस वजह से हार मानने को तैयार नहीं और इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। ये आज का गोरख धंधा था, अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह फिर जल्द मिलेंगे आपसे। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ।